अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेसन तनवीन के बारे में है। तनवीन के दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश। टू ज़बर, टू ज़ेर, टू पेश को तनवीन कहते हैं। हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो ज़बर अन। बा दो ज़बर बन, ता दो ज़बर तन। सा दो ज़बर सन, जीम दो ज़बर जन। हा दो ज़बर हन, हो दो ज़बर हन। दाल दो ज़बर दन, दाल टू ज़बर जन। रॉ टू ज़बर रन, जा टू ज़बर जन। सीन टू ज़बर सन, शीन टू ज़बर शन। सोद टू ज़बर सन, वोद टू ज़बर वन। पो टू ज़बर तन, जो टू ज़बर ज़न। आइन टू ज़बर अन, गैन टू ज़बर वन। फा टू ज़बर फन, कॉफ टू ज़बर कन। कैफ टू ज़बर कन, लाम टू ज़बर लन। मीम टू ज़बर मन, नून टू ज़बर नन। वाव टू ज़बर वन, हा टू ज़बर हन, हा टू ज़बर हन। हमज़ा टू ज़बर अन, या टू ज़बर यन। विदाउट स्पेलिंग अन, बन, तन, सन, जन, हन, हन, डन, जन, रन, जन, सन, शन, सन, वन, तन, वन, अन, वन, फन, on, can, lan, man, nan, wan, han, an, yan। डियर स्टूडेंट्स, अभी हम एक्सरसाइज लेसन पे एक्सरसाइज करते हैं। हमजा ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल टू ज़बर दन, आबादन, आबादन। रॉ ज़बर रॉ, गैन ज़बर गौ, दाल टू ज़बर दन, रौदन, रौदन। पो ज़बर पो, बा ज़बर बा, कॉफ टू ज़बर कन, पौबा कन, पौबा कन। जीम ज़बर जा, नून ज़बर ना, फा टू ज़बर फन, जाना फन, जाना फन। मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, काफ टू ज़बर कन, मालिकन, मालिकन। मीम ज़बर मा, सा ज़बर सा, लाम टू ज़बर लन, मसालन, मसालन। आइन ज़ेर ई, नून ज़बर ना, बा टू ज़बर बन, ऐना बन, ऐना बन। कॉफ ज़बर को, स्वाद ज़बर सो, स्वाद टू ज़बर सन,
قصصا قصصا لام زبر لا عين زير عي با تو زبر بن لعيبا لعيبا ثا زبر ثا ميم زبر ما نون تو زبر نن ثمنا همزة زبر سين زير سي فا تو زبر فن آسفا قاف زبر قا دال زبر دا را تو زبر رن قدرا لام زبر لا با زبر با نون تو زبر نن لبنا کاف زبر کب ذال زیر زی با تو زبر بن کذیبا شین زبر شا پا زبر پا پا تو زبر پن شا پا پن کاف پیش کو فا پیش فو واو تو زبر ون کوفو ون لام پیش لو با زبر با دال تو زبر دن لو بدن سین پیش سو را پیش رو را تو زبرن سرورن ها پیش هو زا پیش زو واو تو زبرون حضوون را پیش رو سین پیش سو لام تو زبرلن رسولن عین زبر لام زبر لا قاف زبر قا تا تو زبر تن علاقة با زبر با قاف زبر قا را زبر را تا تو زبر تن بقارة ها زبر ها سین زبر سا نون زبر نا تا تو زبر تن حسنة نون زبر نا خا زیر خی را زبر را تا تو زبر تن نخیرة. Without spelling abadan rahadan طبقا جنفا ملكا مثلا عنبا قصصا لعبا ثمنا آسفا قدرا لبنا كذبا شططا كفوا لبدا سرورا هزوا رسولا علاقة بقرة حسنة نخيرة